अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सवाल से आगे। मैं हूं लीना शिगरी। पाकिस्तान में इस वक्त नहायत गैर मामूली हालात चल रहे हैं। एक तरफ तो हुकूमत दावेदार है कि चीन से और खलीजी ममालिक से सरमायाकारी आने को है, दूसरी तरफ मुल्क में फस्तायत का वो आलम है कि हुकूमत अपोजिशन के घरों पर छापे मार रही है। अपोजिशन लीडर को अदालत में दाखिल नहीं होने दिया जाता। एक साल से जो सियासी कैदी हैं, आलिया हमजा साहिबा हों, सनम जावेद हों, इनके घरों पर छापे मारे जा रहे हैं। सेनेटर शिबली फराज के घर को गिराने के लिए आज CDA के बुलडोजर पहुंच गए और फिर हुकूमत को लगता है कि इस मुल्क में सरमायाकारी आएगी। हमारे लिए बड़ा एक वाइबल एक सरमायाकारी के लिए माहौल है, कंड्यूसिव माहौल है। हमारे जराए के मुताबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब और वुज़रा समेत पाकिस्तानी वफ्द चीनी सरमायाकारी को, जो तमाम जो इन्वेस्टर्स थे वहां पर, उनको मौसर अंदाज में सरमायाकारी के लिए राग़िब करने में नाकाम रहा। वफ्द में शामिल हुकाम की तकारीर में कोई वजन नहीं था जिसमें चीनी सरमायाकारों को पाकिस्तान में सरमायाकारी के मौके दिखाए जाते। इसके बरक्स पाकिस्तान की माशी परेशानियों पर तवज्जो दी गई, जिससे चीनी सामईन मुतासिर नहीं हुए, बड़े अनइम्प्रेस्ड रहे। आला दर्जे की कंपनियां भी इवेंट से गैर हाजिर थी और ऐसे में वजीर आजम साहब के सिक्योरिटी प्रोटोकॉल ने चीनी ताजरों को मजीद परेशान कर दिया, जिससे सरमायाकारों के लिए दोस्ताना माहौल बनने के बजाय मुल्क का इमेज मुतासर हुआ। जबकि दूसरी जानिब हुकूमत एक कामयाब दौरे के शादियाने ताहाल बजा रही है। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारर साहब की आज प्रेस कॉन्फ्रेंस से ऐसा लगता है कि जैसे हुकूमत अपने तमाम मसाइल हल करके पाकिस्तान वापस आई हो। उनका कहना है कि ये तारीखी दौरा था, इसमें वो मौजूआत भी जेर बहस आए जिन पर पहले कभी बात नहीं हुई। वजीर आजम की चीनी सदर के साथ 3.25 घंटे मुलाकात जारी रही। चीनी सदर ने CPEC को अपग्रेड करने की बात की और तकरीबन कोई 30 से जायद मुआहदे पर दस्तखत किए गए। एक तारीखी दौरा भी था और इसमें मौजूआत भी जेर बहस आए जो पहले कभी नहीं आए थे। पाक चीन दोस्ती के अंदर एक नई जहत है और एक नए दौर का आगाज है। और जब मैं कहता हूँ कि एक तारीखी दौरा था और कामयाब तरीन दौरा था, तो इसकी वजह यह है प्रेसिडेंट शी के साथ 3.25 घंटे जो है वो मीटिंग जारी रही। वहां पे पाकिस्तानी तरानों का बजना हमारे लिए एक फख्र और एजाज की बात थी। नाज़रीन, बात होगी जो अपकमिंग बजट है, लोगों की तवक्कुआत क्या हैं और हुकूमत के पास कितनी स्पेस है कि वो रिलीफ दे सके, क्योंकि तासुर यही है कि ये एक IMF डिक्टेटेड बजट होगा। जो सैलरीड क्लास है वो मजीद जो है ओवरबर्डन होते हुए दिखाई देगी। क्या इन हालात में, और ऑब्वियसली एक चैलेंजिंग हालात में, कंडीशंस के साथ जो है ये बजट जो है वो आसान नहीं होगा मौजूदा हुकूमत का। लेकिन जब फाइनेंस मिनिस्टर ये कहते हैं कि इकॉनमी को फिक्स करने के हवाले से ज़्यादा पॉलिसी प्रिस्क्रिप्शंस की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ जो स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स हैं उन पर अमल दरामद या उनको एग्जीक्यूट करने की ज़रूरत है, ये किस हद तक, किस तरह से मुमकिन हो सकेगा। और जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का दौरा चीन रहा है, उस हवाले से जो चेमोगोइयाँ हुई, जो खबरें मौसूल हुई वहाँ से, और फिर एक तासुर है कि ये विजिट बहुत कामयाब रहा, इस हवाले से गुफ्तगू होगी। हमें ज्वाइन करें खुर्रम दस्तगीर खान साहब, साबिक वफाकी वज़ीर, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़। खुर्रम साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। खुर्रम साहब, टू बिगिन विद, ऑल्दो के आपके जो हलीफ हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, वो भी बहुत कुछ बोल रहे हैं, उसका जिक्र मैं प्रोग्राम में आगे चल के आपसे ज़रूर सवाल करना चाहूँगी इससे मुतालिक। लेकिन प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब का ये जो एक डेस्परेट एक विजिट नज़र आता है चाइना का, और एंड राइट ड्यूरिंग दोज टाइम्स कि जहाँ पर हमने देखा बजट की अनाउंसमेंट की डेट को लेके बड़ी तब्दीलियाँ हिस्टोरिकली जो कि नज़र नहीं आता था कभी हुई हैं, लेकिन वो तब्दीलियां हमें देखने में मिली। इस दौरे को सक्सेसफुल कैसे कहा जा सकता है खुर्रम साहब, जब आपको ऑलरेडी पता है कि IMF जो आपको ब्रिज फाइनेंसिंग के हवाले से कह रहा है कि वो लेकर आओ, आपको सऊदी अरब से मना हो गया, आपको UAE से मना हो गया है, दीगर से मना हो गया है, चाइना से क्या हमें कोई अच्छी खबर इन टर्म्स ऑफ डॉलर्स कोई मिली है? जी, इस विजिट था उसका सबसे बड़ा मकसद ना ही प्रोजेक्ट था ना कोई डॉलर्स थे। इसका मकसद ये था कि चाइना की जो आला तरीन क़यादत है उनको ये बावर कराना है कि पाकिस्तान में एक ऐसी हुकूमत कायम हो गई है इंतखाबात के बाद जो कि इकनॉमिक रिफॉर्म में, मुआशी इस्लाहात में संजीदा है और ये काबिलियत रखती है कि उन इस्लाहात पर अमल दरामद करा सके। क्योंकि जो 2018 से 22 तक एक अज़ाब इमरानी का दौर था, उसका एक बहुत जहरीला नतीजा ये था कि चाइना का जो पाकिस्तान पर एतमाद था वो पाश हो गया था, और उन्होंने क्लियरली इंडिकेट किया था कि वो पाकिस्तान में मजीद जो ऑलरेडी सरमायाकारी कमिटेड है उसके बाद मजीद नहीं करेंगे। तो ये अब दोबारा से
उस एतमाद की बहाली जो है इस विजिट का सबसे मुस्बत नतीजा है, जिसके नतीजे में मुझे ये तवक्को है कि इस साल के आखिर तक एक दोबारा विजिट होगा, जिसमें फिर नए प्रोजेक्ट जो हैं, जो कि अभी उनकी तैयारी शुरू हो रही है, उनका फिर ऐलान किया जाएगा। और चाइना ने इस मामले में पाकिस्तान को ये भी एक वाज़े तौर पे तो ऐलान नहीं किया, लेकिन जरूर एक कंफर्ट दिया है कि जहां जहां भी उन्हें मालियाती तौर पे पाकिस्तान को जरूरत होगी IMF में, वो हमें एक सपोर्ट मिलेगी। और ये सारा जो इशू है कि हम IMF में जा रहे हैं, IMF का चाइना के साथ जो एक हम रिलेशनशिप है वो एक अलग सब्जेक्ट है जिसपे ऊपर हमें बात करनी है, लेकिन मकसद यही था कि हम एतमाद बहाल कर सकें। और इसलिए वज़ीर-ए-आज़म अपने वज़रा की पूरी टीम को लेकर गए थे, जिनके साथ उनके वज़रा ने मुलाकात की, सब ने असेस किया। और इंशाल्लाह इस विजिट का नतीजा यही है कि वो सारा काम जो CPEC का 2018 में रुक गया था, वो अब 2024 में इंशाल्लाह दोबारा चालू है। सो खुर्रम साहब, ये जो एक इम्प्रेशन है कि लोन्स रीस्केड्यूल के हवाले करवाने के हवाले से ये दौरा किया गया, इसकी आप फिर तरदीद करते हैं? जी नहीं, ये भी उसका हिस्सा था जी, कि ये जो हम चाइना के ऊपर हमारा इन्हिसार जो है वो पहले से ज्यादा बहुत बढ़ चुका है। और हम ये देख रहे हैं जो 16 महीने की 15 जमाती हुकूमत थी PDM की, उसमें भी चाइना ने बार बार पाकिस्तान की बड़े मुश्किल हालात में सपोर्ट की। तो लिहाजा उस सपोर्ट का इयादा ये कोई स्पेसिफिक नहीं है। असल इशू मैं फिर कहूंगा कि जो एतमाद की बहाली सबसे मुस्बत था, उसके नताइज में फिर ये रोल ओवर जो दूसरे इशूज जो हैं और नई इन्वेस्टमेंट, वो इंशाल्लाह आपको आते हुए नजर आएंगे। राइट, बट खुर्रम साहब, ये इंप्रेशन किस हद तक दुरुस्त है कि IMF की ये कंडीशन है हमारे ऊपर, और इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की जानिब से भी कंडीशन आयद की गई है कि वो हमें कोई बेल आउट पैकेज नहीं देना चाहता है कि अगर उनको लगे कि तमाम वो डॉलर्स जो हैं दे आर फ्लोइंग इनटू चाइना? नहीं, देखिए, ये तो बेल आउट पैकेज हम उनसे मांग भी नहीं रहे। देखिए, IMF जितने डॉलर्स हमें ऑफर कर रहा है, या वैसे कतकलामी की माफी, लेकिन हम तो उनसे मांग रहे हैं वैसे। नहीं जी नहीं, ये एक बजटरी सपोर्ट है, क्योंकि जितने पाकिस्तान को डॉलर्स चाहिए, IMF ने तो पाकिस्तान को तो कम से कम 20 से 30 अरब डॉलर चाहिए। लेकिन IMF के साथ गुफ्तगू करने का मकसद ये होता है कि पाकिस्तान के जो माली हिसाबात हैं उनके ऊपर एक सर्टिफाई करता है IMF, जिसकी बुनियाद पर फिर हम पूरी दुनिया में जाकर ये बोरोइंग करते हैं। और यही इशू है कि ये जो दुनिया से जो हम बोरोइंग कर रहे थे, वो तकरीबन रुक चुकी थी 2018 से 22 में। जैसे जैसे वक्त आगे गया, वो बोरोइंग दुनिया ने पाकिस्तान के ऊपर एतमाद करना बंद कर दिया था। तो अब एक IMF का जो नया पैकेज आता है, उसके नतीजे में जब पाकिस्तान के जो फाइनेंशियल अकाउंट्स हैं उनकी सर्टिफिकेशन होती है, फिर दरवाजा खुल जाएगा पूरी दुनिया से, प्राइवेट बैंक से भी और मुख्तलिफ ममालिक से भी हम अपनी सपोर्ट ले सकते हैं। तो इशू यही है कि हमें, और IMF की कोई पॉलिसी प्रिस्क्रिप्शन नहीं होती, उनकी डिमांड सिर्फ ये होती है कि हम अपने कर्जे वापस करने की इस्तेदाद को उनके सामने जाहिर करें कि हम इस तरह उनके कर्जे वापस करेंगे, जिसकी बुनियाद पर फिर सारी नेगोशिएशन होती है। तो ये चैलेंज है, मुश्किल है, लेकिन जैसे मैंने कहा कि शहबाज शरीफ साहब की टीम जो है उसमें ऐसे लोग मौजूद हैं और वो खुद भी इस सारे मामले को जाती तौर पर देखते हैं। पिछले दफा भी उन्होंने जो है जुलाई, अभी ज्यादा महीने नहीं गुजरे, जून के आखिर में इन्हीं दिनों में जाकर जो है वो IMF का एतमाद बहाल किया था, जो अभी पैकेज पिछले 2 महीने पहले खत्म हुआ। तो लिहाजा उनका एक तजर्बा है जिसकी बुनियाद पर वो हम ये तवक्को कर रहे हैं कि चीन के साथ भी और IMF के साथ भी पैकेज तो अपनी जगह पर, लेकिन एक एतमाद की बहाली कि पाकिस्तान अब मजबूत हाथों में। राइट, एतमाद की बहाली और पाकिस्तान, आपने कहा कि एक मजबूत हाथों में है, ये एक बावर कराना था। अब ये बजट खुर्रम साहब किस हद तक IMF डिक्टेटेड होगा, क्योंकि ये भी एक तासुर है अवाम में, और अवाम की जो आपकी हुकूमत से तवक्कुआत हैं वो किस हद तक एड्रेस होंगी? अब ये बैलेंस किस तरह से मौजूदा हुकूमत स्ट्राइक करेगी कि एक तरफ से टफ कंडीशंस हैं जो कि IMF की, और शहबाज साहब जो है वो हमेशा से कहते आए हैं कि IMF इन पैसों के लिए हमसे नाक से लकीरें निकलवाता है। सो क्या हम मुमकिन होगा, उतनी स्पेस होगी कि अवाम के लिए कुछ रिलीफ मेजर्स लिए जा सके?
جی اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، مختلف عناصر کی وجہ سے جو سب سے بڑا ریلیف عوام چاہتے تھے وہ ہم نے ڈیلیور کر دیا ہے کہ آٹے کی قیمت میں 50 سے 60 روپے فی کلو کی کمی ہے. تو ہر پاکستانی جو روزانہ کریانے کی دکان پہ جا رہا ہے، ہماری بھائی یا بہنیں جو ہیں، تو ان کو آٹے کی مد میں ایک بہت بڑا ریلیف محسوس ہوا ہے. ان کو چینی اور گھی کی قیمتوں میں کمی نظر آ رہی ہے، ان کو اور اشیاء کو دونوں کی قیمت میں کمی نظر آ رہی ہے. تو لہٰذا ایک بہت جو سب سے بڑی ایکسپیکٹیشن تھی الحمدللہ وہ اگر پوری طرح نہیں لیکن پوری ہونا شروع ہو گئی ہے. یہاں فیڈرل گورنمنٹ کے پاس چونکہ بہت ٹف سچویشن ہے، کیونکہ صرف ایک مد جو ہے اندرونی قرضوں کی جو ادائیگی ہے جو 2018 سے 22 کے دوران ڈبل ہو گئے ہمارے اندرونی قرضے، اس نے پاکستان کے بجٹ کو پوری طرح جو ہے وہ سکویز کر دیا ہے. اور آج جو اسٹیٹ بینک نے ریٹ کٹ کیا ہے الحمدللہ مہنگائی کی کمی کی وجہ سے، صرف اس 1.5% سے کئی 100 ارب روپے کا جو ریلیف ہے وہ پاکستان کے بجٹ میں آپ کو نظر آئے گا. تو لہٰذا وقت کے ساتھ ساتھ آج بھی مشکل حالات ہیں، چیلنجز ہیں، لیکن ہم استحکام کی طرف جا رہے ہیں. اور جیسے میں نے کہا بہت بڑی توقع جو کریانے کی دکان پر ریلیف تھا وہ ہم نے ڈیلیور کر دیے. رائٹ، بٹ خرم صاحب ریالٹی کو کنسیڈر کرتے ہوئے 1.5% کا لائک یو سیڈ انٹرسٹ ریٹس وچ از آلسو ناٹ سفیشینٹ، کیونکہ 50% سے زیادہ آپ کی انڈسٹریز، آپ کو آلریڈی پتہ ہے جو صورتحال ملک میں اس وقت ہے، اکانومی ہو، آپ کا پر کیپٹا انکم ہو، شرنک ہوتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے. ایسے میں ہم جو ٹارگیٹس دیکھ رہے ہیں کہ سیٹ کیے جا رہے ہیں، اور جو ٹیکس گروتھ کا بھی ایڈیشنل ریونیوز کی ہم جب بات کرتے ہیں، کس طرح سے ہم موبلائز کر پائیں گے؟ کیونکہ ان حالات میں انڈسٹریز کی طرف سے مطلب آپ کو لگتا ہے کہ ٹیکسز بڑھ پائیں گے؟ یہ تو ایسے سیناریو میں تو مزید ہی کم ہوتے ہوئے سچویشن میں نظر آئے گا. جی ہماری توقع تو یہی ہے کہ جو مئی کے نمبرز آئے ہیں مہنگائی کے، وہ جس طرف اشارہ کر رہے ہیں اس طرف مزید پیش رفت ہوگی. مہنگائی مزید ابھی 11.8% ہے، وہ سنگل ڈیجٹس میں جائے گی، جس سے پھر ایک وجہ پیدا ہوگی جس کی بنیاد پہ انٹرسٹ ریٹ کو مزید کٹ کیا جا سکے، اور اس سے انڈسٹری کو بھی ریلیف ہوگا اور پاکستان کے بجٹ کو بھی. میں پھر کہوں گا کہ ہر انٹرسٹ ریٹ کا جو کٹ ہے اس کا سب سے بڑا جو ایڈوانٹیج ہے وہ پاکستان کے جو بجٹری ایشوز ہیں ان کو ہے. فسکل سپیس جو ہے وہاں سے نکلنا شروع ہوگا. تو یہ اگر یہ اس نیٹ پہ ہم چلتے رہتے ہیں تو مہنگائی بھی کم ہوگی، انٹرسٹ ریٹ بھی کم ہوگا، اور پھر انڈسٹری کو بھی ریلیف آئے گا. لیکن وزیر خزانہ کا بہت بڑا چیلنج ہے کہ وہ نئے ٹیکس پیئر کس طرح سسٹم کے اندر کرتے ہیں، اور یہ تبھی ممکن ہوگا کہ وہ اگر ان کی سوچ افسر شاہی کے رٹے رٹائے فارمولوں سے باہر آئے، اور وہ پاکستان جو عوام جس طرح اپنی اکانومی کو چلا رہے ہیں اس میں سے دیکھیں، ہم اگر عوام کو یہ اعتماد ہو کہ ٹیکس دینے سے ان کے اوپر ایک آڈٹ کا اور حسابات کا پہاڑ نہیں ٹوٹ پڑے تو لوگ ٹیکس دیں گے. ابھی بھی بہت سارے لوگ ٹیکس دینا چاہتے ہیں، لیکن صرف اس وجہ سے انہیں ایک وہ جو خوف ہے اس کا توڑنا، اور وہ تبھی ممکن ہے کہ ایک بہت لبرل پالیسی جو ہے وزیر خزانہ کو لے کر آنی ہے، تاکہ لوگوں کو یہ اعتماد ہو کہ اگر ہم یہ ٹیکس جمع کرائیں گے تو پھر ہمارے اوپر کوئی پہاڑ نہیں ٹوٹے گا. اگر وہ اس میں کامیاب ہوتے ہیں تو پاکستان کے عوام جو ہیں وہ آلریڈی، آپ دیکھیں ہم بہت سارے انڈائریکٹ ٹیکسز دیتے ہیں حکومت کو، جس کا ہم اس طرح حساب نہیں دیتے، لیکن اگر وہ ٹیکس نیٹ میں آ جاتے ہیں تو پھر آئی ایم ایف کو بھی ہم ایک بہتر پوزیشن دکھا سکیں گے. اور آنے والے سال، دیکھیے یہ سال کنسولیڈیشن کا سال ہے، ابھی گروتھ کا سال انشاءاللہ 2025 کے بعد سے شروع ہوں آلریڈی. لیکن اتنی باتیں خرم صاحب سن رہے ہیں کہ سٹیبلائزیشن کی طرف جا رہے ہیں، سٹیبل ہو رہی ہے. کس طرح سٹیبل ہو رہی ہے کہ جب ہمیں نئے قرضوں کی طرف جو ہے وہ جانا پڑے یا آئی ایم ایف کے سے لون لینا پڑے، تو سٹیبلائز ہونے سے تو ذرا دور ہی ہے ابھی اس وقت معیشت پر. لائک یو سیڈ جی ایک بہت بڑا ہم نے لینڈ مارک اچیو کیا ہے کہ پاکستان نے $2 ارب کی ری پیمنٹس جو ہیں ابھی حالیہ ہفتوں میں بغیر کسی تلاطم کے اور بغیر مارکیٹس میں تو سراسیمگی پھیلائے ہم نے کی ہیں، اور انشاءاللہ آنے والے سالوں میں بھی کریں گے، مہینوں میں بھی کریں گے. تو لہٰذا ایک سٹیبلٹی ضرور ہے، ایک سینس ضرور ہے کہ وہ جو ایک ہیجان کا وقت تھا وہ گزر گیا ہے. بین الاقوامی طور پہ بھی اگرچہ ابھی بھی چیلنجز ہیں، لیکن اگر اس کو کنسولیڈیٹ کریں اور اسی جو کنسولیڈیشن ہے اس کو اگر وزیر اعظم اپنی دانش سے اور فراست سے
سیاسی طرف بھی لے کر آئیں اور خاص طور پہ جو اداروں کے درمیان تناؤ ہے اس کو کم کریں تو اوور آل پاکستان ایک بہتر پوزیشن میں ہے معیشت کے حوالے سے. رائٹ. خرم صاحب یہ بھی ذرا خوف ہے لوگوں میں کہ انکم ٹیکس ہے وہ اس کے سلیبز کم کیے جا رہے ہیں, کم کرنے کی طرف حکومت جو ہے وہ اس بجٹ میں اناؤنسمنٹس کرے گی. اس سے تو مزید مطلب غریب جو ہے وہ تو غریب تر ہوتا چلا جائے گا, سیلریڈ کلاس ہے وہ تو اس کا ڈائریکٹ برنٹ لیتے ہوئے دکھائی دے گی. جی نہیں, میرے خیال میں تو اب جس طرح کی مہنگائی جو پچھلے کچھ سالوں سے ہے, اب اس کے بعد تو جو سلیبز ہیں ان میں کوئی کمی کی کوئی لاجیکل ریزن تو نہیں ہے, لیکن اس سے زیادہ کہ موجودہ ٹیکس پیئر کے اوپر کہاں سلیب کی لائن لگائی جاتی ہے, حکومت نے اسی پر فوکس کرنا ہے کہ نئے لوگوں کو بلا خوف اور خطر کس طرح ٹیکس نیٹ میں لے کر آتی ہے. رائٹ. اور آپ نے لائک یو سیڈ کہ فائنانس منسٹر کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا کہ وہ کس طرح سے ان کو کنونس کرتے ہیں یا ان کو لے کر آتے ہیں ٹیکس نیٹ میں. خرم صاحب آپ کا ضرور میں رد عمل چاہوں گی. پاکستان پیپلز پارٹی از ڈائریکٹلی ہٹنگ بیک اور نون لیگ کو بہت تنقید کا سامنا اس حوالے سے کرنا پڑ رہا ہے کہ آپ کی جو حکومت ہے پنجاب میں ڈیفیمیشن بل جب وہ پنجاب میں لے کر آتے ہیں اس پر پیپلز پارٹی کی اپروول یا ان سے مشاورت نہیں کی گئی. جہاں پر بجٹ کی کنسلٹیشن کی بات آتی ہے اس پر پیپلز پارٹی سے مشاورت نہیں کی گئی. تو پاکستان مسلم لیگ نواز کیا اپنا ایک اہم اتحادی آنے والے دنوں میں کھونے جا رہی ہے؟ جی بالکل بھی نہیں. پیپلز پارٹی اور ہمارے مقاصد ایک ہیں. صرف مقاصد کے حصول کے لیے جو راستہ اختیار کیا جاتا ہے اس کے اوپر اختلاف ہو جاتا ہے, لیکن میری بالکل توقع بھی ہے اور وہ بڑے اچھے تجربہ کار ہیں. شہباز شریف صاحب کوalition میں پہلے بھی چلائی ہے اور مریم نواز صاحبہ کے لیے ایک نیا تجربہ ہے, لیکن یہ بھی وہ اس میں ضرور محمد نواز شریف کی فراست کو استعمال کرتے ہوئے مجھے یہ توقع ہے کہ وہ بہتر مشاورت اور مستقل مشاورت, کیونکہ فیڈرل گورنمنٹ میں تو خاص طور پہ پیپلز پارٹی کا رول بڑا اہم ہے. صدر زرداری بھی اسلام آباد میں جو ہے ان کا بھی ایک بڑا اہم کردار ہے. ان کی موجودگی کو استعمال کرتے ہوئے کوئی رکاوٹ نہیں ہے کہ خرم صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب اگلے 3 مہینوں میں اسمبلی تحلیل بھی کر سکتے ہیں. منظور وسان صاحب کہہ رہے ہیں, پیپلز پارٹی کے دیگر رہنما اس قسم کے اشارے دے رہے ہیں. جی نہیں, آپ دیکھیں گے کہ پاکستان میں جو فساد اور فتنے کی قوتیں ہیں وہ تحلیل ہوں گی اور انشاءاللہ یہ منتخب جمہوری حکومت قائم ہوگی. رائٹ. خرم صاحب سپریم کورٹ نے گزشتہ ہفتے بھی نیب امینڈمنٹس کیس کی ہیئرنگ کے دوران مذاکرات کی جہاں پر ذکر ہوا, ڈائیلاگ پر جو ہے وہ سٹریس دیا گیا. ایون پی ٹی آئی سے یہ استدعا کی جا رہی ہے اور ان کی جانب سے شاید کچھ اس قسم کی ڈیولپمنٹ بھی سامنے آئی ہے کہ وہ چیف جسٹس صاحب کو خط بھی لکھیں گے. آپ کی جماعت جو ہے وہ مذاکرات کے حوالے سے سنجیدہ ہے, مذاکرات چاہتی ہے, مشکلات سے ملک کو باہر نکالنے کے لیے ایک وے فارورڈ کے لیے اور اس ڈیڈ لاک کی صورتحال سے باہر نکالنے کے لیے کس حد تک سمجھتی ہے کہ مذاکرات ہونے چاہیے تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز میں؟ اینڈ سائملٹینیسلی جس قسم کے حالات ہمیں نظر آ رہے ہیں جہاں پر آپ کے اوپوننٹس کے گھروں پہ ابھی بھی چھاپے مارے جا رہے ہیں, لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے. آج اپوزیشن لیڈر سرگودا میں ان کو زیادہ دہشت گردی کی عدالت کے اندر نہیں داخل ہونے دیا گیا. سو ان اقدامات کے ساتھ آپ کو لگتا ہے وہ مذاکرات کے لیے ایک کنڈیوسو ماحول بن پائے گا؟ یہ تو ٹیمپریچر کو مزید ہی ریز کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے ماحول. جی بڑی وضاحت سے آپ کے توسط سے میں کہنا چاہتا ہوں کہ عوام کے مسائل کے حل کے لیے, جمہوریت کی بہتری کے لیے, انتخابات کے عمل کو شفاف بنانے کے لیے ہم ہر وقت مذاکرات کے لیے تیار ہیں. قانون سازی کے لیے مشاورت کرنی ہے, ہم ہر وقت تیار ہیں. لیکن جو اپوزیشن کے مختلف زعماء ہیں ان کے جو اگر کوئی قانونی معاملات ہیں یا ان کی جو اس وقت اگر وہ پابند سلاسل ہیں اس پر کوئی سودے بازی نہیں کریں گے. ہم عوام کے مسائل کے حل کے لیے پارلیمان سیشن میں ہے, پرسوں بجٹ کا اعلان ہونا ہے, تو ہم ہر وقت تیار ہیں. اگر ان کے پاس کوئی تجاویز ہیں, اگر وہ سمجھتے ہیں جس طرح نیب ترامیم ہے, سپریم کورٹ نے بھی کہا, لیکن سپریم کورٹ کے کہے بغیر بھی ہم نے تو کبھی جو عوامی مسائل ہیں یا قانون سازی اس پر دروازے بند نہیں کیا, ہر وقت بات کرنے کے لیے تیار ہیں.
राइट और खुर्रम साहब आखिर में ब्रीफली आज जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का फैसला आया है, इस्लामाबाद के जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स हैं उनको तब्दील करने के लिए जो नून लीगी रहनुमाओं की दरख्वास्तों पर फैसला सुनाया है और एक्सेप्ट भी वो करते हुए ट्रिब्यूनल को चेंज किया गया है। आप क्या समझते हैं, इससे आपको लगता है कि मौजूदा हुकूमत की क्रेडिबिलिटी किसी हद तक मुतासिर ज़रूर होगी, जिन पर ऑलरेडी आपके ओपोनेंट्स चार्ज लगा रहे हैं कि ये फॉर्म 47 की हुकूमत है? देखिए, अपने मुखालफों को खुश करना हमारा मकसद नहीं है, और वो अगर मैं नाम नहीं लूंगा, मुझे बताया गया है कि ये भी शायद तौहीन अदालत है, अगर वो एक फाजिल अदालत के सरबराह को सबसे बड़ा टाउट कह दें वो ठीक है, लेकिन अगर हम अदालत में बैठकर बाकायदा तौर पर एतराज करें तो वो गलत है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक आईनी इदारा है और आइन ने उसको मुकम्मल इख्तियार दिया है कि वो इलेक्शन और इलेक्शंस के साथ जो जुड़े हुए मामलात हैं उनमें वो मजाज हैं और वो रिस्पॉन्सिबल है। तो लिहाजा इलेक्शन कमीशन के पास फुल अथॉरिटी है ट्राइब्यूनल्स को चेंज करने की। ये नहीं हो सकता कि अपोजिशन एतराज करे तो वो ऐन असूल है और अगर हमारे अरकान एतराज करें तो वो बेअसूली है। तो लिहाजा हमें आइन के ऊपर और आइनी इदारों पर एतमाद करें। सर लेकिन यहाँ पर तो ट्रिब्यूनल पेश होने के लिए उनसे इस्तदा लीगी रहनुमाओं से करता रहा, आरोज से करता रहा, ये तो पेश ही नहीं हुए गए और आज को ये कहा जा रहा है कि जी हम पेश नहीं हुए तो हम पर जुर्माने हो गए और जिन्होंने फॉर्म 45 सबमिट कराया उसको फौरन ही एक्सेप्ट कर लिया गया। तो वो तो ट्रिब्यूनल भी मांग रहा था कि फॉर्म 45 दिखाए जाए। देखिए जी, हम यही तो एक हम सबके ऊपर एक मुश्किल मरहला आता है कि ये हम जब टेलीविजन पर मौजूद हैं तो हम अदालत नहीं, और अदालत के जो अंदरूनी मामलात हैं उनको अदालत पर ही हमें छोड़ना चाहिए। और मेरी जज साहिबान से भी इस्तदा है, जो भी ट्राइब्यूनल के हैं या दूसरी अदालतों के, वो भी अपने आप को बजाय बेंच से कोई ऐसे कमेंट्स दें या ऐसे रिमार्क्स दें, वो अपने फैसलों के जरिए बात करें और रोजाना फैसले आ सकते हैं। तो लिहाजा अगर हम उस पर रहेंगे तो इससे एक तो दर्जा हरारत भी कम होगा और हमारा एतमाद भी इंशाल्लाह बहाल होगा इन अदालत। बहुत शुक्रिया खुर्रम साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम शुक्रिया में ज्वाइन करने के लिए। खुर्रम दस्तगीर खान साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, साबिक वफाकी वजीर, इस वक्त हमसे बात कर रहे थे, जिन्होंने कहा फाइनेंस मिनिस्टर के लिए मोहम्मद औरंगजेब साहब के लिए एक बड़ा चैलेंज होगा कि वो नए टैक्स पेयर्स को किस तरह से टैक्स नेट में लेकर आते हैं। और साथ साथ उन्होंने पीपल्स पार्टी के भी हवाले से कहा कि बेहतर और मुस्तकिल मशावरत इस वक्त ज़रूरी है। साथ साथ चाइना के विजिट के हवाले से एतमाद की बहाली के हवाले से चीन को उन्होंने कहा कि बावर कराना बड़ा ज़रूरी था। एक ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं।